हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। पीर इकबाल कुरैशी। ज़िलहज्जा का माह मुक़द्दस जो आलम इस्लाम के यहाँ बड़ा मुक़द्दस और इज़्ज़त के काबिल समझा जाता है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के यहाँ भी इसका बड़ा मकाम है। इसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इंसानियत को ख़ास तौर पे नवाजना चाहते हैं, तो इसलिए इस माह मुक़द्दस के अंदर अल्लाह ने एक दिन रखा जिसे अरफ़ा का दिन कहते हैं। ज़िलहज्जा की 10 रातों को अल्लाह ने कुरान पाक में कसम के साथ बयान फरमाया है। अब इन 10 रातों को अगर इंसान गाफिल होकर गुजार ले तो पूरा साल जो है वो इंसान गफलत का शिकार रहता है। 10 रातों को आप कीमती बनाएं। 10 रातों का ख़ास अमल जो आपको बतलाना मकसूद है, अगर आप ये अमल 10 रातें कर लेंगे इंशाअल्लाह अल्लाह तबारक व तआला आपको 2 फ़यूज़ात अता फ़रमाएगा। एक फ़ैज़ के रिज़्क़ अल्लाह वाफ़र मिक़दार में पूरा साल अता फ़रमाएगा। दूसरा, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इसकी बरकत से अपना क़ुर्ब, अतात इलाही और इबादत का शौक़ ज़्यादा अता फ़रमाएगा। चूँकि इंसान के अंदर जो है ये 2 चीज़ों की तलब होती है कि रिज़्क़ ज़्यादा मिल जाए, दौलत मिल जाए, मेरी ज़रूरियात ज़िंदगी पूरी हो जाएं, और साथ ये होता है कि मुझे अल्लाह अपनी अताअत की तौफ़ीक दे। इंसान की कोशिश होती है कि मैं अताअत करूं, लेकिन बाज़ औक़ात ऐसे माहौल बनता है कि इंसान से नाफरमानी होती है, ख़ता होती है, गुनाह होता है। अब ये 10 रातें बहुत कीमती रातें हैं, इनमें अल्लाह की अताअत करना, इनमें इस वजीफ़ा को जो कुरानी वजीफ़ा है अपने जो है हिस्सा बनाना अज़कार का और इस पर अमल करना इंसान की ज़िंदगी को पलट देता है। चूँकि अल्लाह के 3 नाम हैं जो बड़ी जलालत वाले हैं, जो कुरान हकीम में मुख्तलिफ़ मकामात पर आए हैं, वो 3 नामों को अल्लाह ने बहुत जलालत अता फ़रमाई है। और उन 3 नामों को अगर इन 10 रातों में इंसान अपना वजीफ़ा बना ले तो इंसान की ज़िंदगी पुरसुकून हो जाएगी, इंसान की ज़िंदगी में हर नेमत आ जाएगी। वो 3 नाम कौन से हैं? एक है या हन्नान, फिर है या मन्नान, फिर अल्लाह का नाम है या ज़ल जलाली वल इकराम। अब आप देखिए कि अल्लाह ने हन्नान और मन्नान अपने नाम में इतनी तासीर रखी है कि जहन्नुम के अंदर जब जहन्नमी होगा ना, मुसलमान होगा, ईमान की हालत में दुनिया से गया, तो वो अल्लाह को जब पुकारेगा तो या हन्नान या मन्नान कहकर, जब उसको अज़ियत हद दर्जे मिलेगी, परेशानी हद दर्जे मिलेगी, तकलीफ़ हद दर्जे मिलेगी, यहाँ तक कि वो दोज़ख के अंदर जल रहा होगा, तो अल्लाह को पुकारेगा या हन्नान या हन्नान या मन्नान। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फ़रिश्तों से कहेंगे कि कोई है जो दुनिया में मोमिन था लेकिन ख़ताकार था, गुनाहगार था, अब पकड़ में आ गया है, जाओ दोज़ख से उसको निकालो। जितने या हन्नान कहने वाले हैं उनको दोज़ख से निकाला जाएगा। चूँकि या हन्नान लफ्ज़ जो है ये मोमिन की ज़बान पे जारी होता है, काफिर की ज़बान पे जारी नहीं होता। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो है वो उसकी पुकार पर उसको जो है ना फ़ौरन बाहर निकाल देंगे, फरिश्ते निकालेंगे उसे, अल्लाह उसको धुलवाएंगे और फिर उसको नहलवाएंगे फरिश्तों के ज़रिए उस नहर से, और फिर जन्नत में दाखिल कर देंगे। अब ये जन्नती तो चला जाएगा जन्नत में, लेकिन दोज़ख के अंदर चूँकि लोग गिरे हुए होंगे, ऊपर नीचे पड़े होंगे और कोयला बने होंगे, कोयला जैसे भुना होता है, और काफिर इस तरह, उन काफिरों के अंदर एक वो मुसलमान जिसने पूरी ज़िंदगी कभी नेक अमल कोई नहीं किया लेकिन खाली मुसलमान था, अज़ियत उठा रहा है, तकलीफ़ उठा रहा है, अब वो ईमान उसके अंदर था थोड़ा सा, अब वो काफिरों के अंदर दबा हुआ है, और हदीस में आता है कि वो वहाँ से नीचे तह से अल्लाह को पुकारेगा या हन्नान या मन्नान या हन्नान या मन्नान। अब वो पुकार रहा होगा तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अर्श माला, देखें अर्श है ऊपर, दोज़ख है नीचे, और 7वीं ज़मीन तख्त सरा जो है वो दोज़ख है, वहाँ आग है। अब साइंसदान कहते हैं 15 किलोमीटर नीचे चले जाएं तो ज़मीन के अंदर आग ही आग है, साइंस कह रही है। अब आप देखिए तख्त सरा में आग है, दोज़ख है, वो उधर नीचे और फिर काफरों के अंदर दबा हुआ उनकी तह में अल्लाह को पुकार रहा है या हन्नान या मन्नान। तो अर्श माला पे अल्लाह सुन रहा है, इल्म गैब रखने वाला, और अल्लाह कहता है मुझे आवाज़ आ रही है, अभी भी कोई है दोज़ख में, फरिश्तों जाओ, फरिश्ते वहाँ जाके पूरी चेकिंग करेंगे
تو پھر دروغہ جہنم وہ مالک اس کا نام ہے، وہ کہے گا اللہ ایک ہے بندہ جو ابھی بھی دوزخ میں ہے، دنیا میں کلمے والا تھا لیکن نافرمانی خطائیں، اللہ کہے گا اسے نکالو، اس نے مجھے حنان کہا ہے، منان کہا ہے۔ اب وہ اس کو فرشتے نکالیں گے، پھر اس کو بھی جنت میں داخل کر دیں گے۔ تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے ایک آدمی آیا، حدیث میں آتا ہے، مشکات شریف کی حدیث ہے کہ اس نے ہاتھ اٹھائے نماز پڑھنے کے بعد، اس نے یا ذا الجلال والاکرام کہہ کے دعا شروع کی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس نے جو مانگا اب اس کو ملے گا۔ یہ اللہ کا وہ نام ہے جو اسم اعظم کہلاتا ہے۔ اب اس لیے یہ دو جب جمع کر دیے جائیں وظیفے، دونوں حدیث کے وظیفے ہیں، اب ان کو جمع کر کے جب انسان پڑھتا ہے بالخصوص ذی الحجہ کے ماہ مقدس میں، اور آپ ذی الحجہ کے ماہ مبارک شروع ہونے سے پہلے شروع کر دیں، 2-3 دن پہلے شروع کر دیں، اور آپ اس کو کوشش کریں 21 دن لگاتار پڑھیں، ذی الحجہ بیچ میں آئے، چاند رات کو بھی پڑھیں، آپ اس کو پڑھتے جائیں، 21 دن لگاتار آپ اس کو پڑھیں، روزانہ 300 مرتبہ، یا حنان، یا منان، یا ذا الجلال والاکرام۔ اب کتنا آسان وظیفہ ہے۔ آپ اس کی میں نے آپ کو حدیث سے دونوں روایتیں بتائیں کہ اس کی کتنی تاثیر ہے، مختصر الفاظ اور تاثیر ان کے اتنی بڑی۔ اب ہم اگر اس کو بھی نہ کریں پھر ہماری زندگی میں خوشحالی کیسے آ سکتی ہے؟ تو ہمیں خود بھی کچھ پڑھنا چاہیے۔ آپ جیسے آئے ہیں، آپ مجھے کہیں گے جی تعویذ دے دیں، میں تعویذ دے دوں گا آپ کو۔ میں آپ کے اکثر لوگوں کی خواہش یہ ہوتی ہے کہ ہمیں تعویذ ہی دے کر مسئلہ حل کرائیں، ہم کچھ نہ پڑھیں۔ زیادہ تر مرد عورتیں جو مجھ سے رابطہ کرتے ہیں، زیادہ تر فون پہ جو باہر سے بھی، وہ یہ کہتے ہیں جی بس آپ کچھ کریں، یعنی ہم کچھ نہ کریں۔ حضرت مولانا اشرف علی تھانوی نور اللہ مرقدہ کے پاس جب لوگ آتے تھے کہ جی میں نے تعویذ لینا ہے حضرت آپ سے، تو آپ فرماتے تھے پہلے 20 رکعات نفل پڑھ کے آؤ، خود بھی کچھ کر کے آؤ۔ اب لوگوں کا تقیہ کیا ہوتا ہے جی آپ ہی کچھ کریں، ایسا غلط ہے، یہ عقیدہ ہی غلط ہے، سوچ ہی غلط ہے۔ اللہ رب العزت سے خود بھی اظہار کریں عاجزی کا، مانگے، ہاں ہم رہنمائی کرنے والے ہیں، دینے والا کوئی نہیں ہے مخلوق میں سے، دینے والا صرف ایک ہے، خالق ہے وہ، باقی سارے رہنمائی کرنے والے ہیں یا آپ کو تھوڑی سی گائیڈ کر دیں گے، لیکن آپ کو کرنا خود ہی پڑے گا، اللہ کو راضی کرنا پڑے گا، تو مسائل حل ہو جائیں گے۔ اب یہ کتنا مختصر وظیفہ اجازت کے ساتھ آپ کو دے رہے ہیں، آپ کو بتا رہے ہیں کہ حضور کی اجازت ہے، بندے کی عام کی نہیں، حضور علیہ السلام کا بتایا ہوا وظیفہ ہے، قرآنی وظیفہ ہے، اور الفاظ بھی قرآنی ہیں، اور انشاءاللہ اس کی تاثیر اتنی زبردست ہے کہ آپ اگر یہ کر لیں گے، مرد عورتیں جو بھی کرے گا، آپ کو پتہ چل جائے گا کہ زندگی کیسے پرسکون ہوگی۔ خالی 21 دن ذی الحجہ کے ماہ مقدس میں آپ یہ کر کے دیکھیں، انشاءاللہ زندگی آپ کی پرسکون ہو جائے گی۔ اتوار کو انشاءاللہ پھر عرفہ کا خاص ایک وظیفہ دوں گا، وہ ایک رات خالی کریں، پورا سال آپ سے سحر ختم ہو جائے گا، بیماریاں، پریشانیاں، یہ آپ پورا سال رکاوٹوں سے بچ جائیں گے۔ کیوں کہ ہمارا تعلق قرآن سے مضبوط ہونا چاہیے۔ اللہ ہمیں عمل کی توفیق دے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔